रवा माली साल का कौमी इक्तिसादी सर्वे आज पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की मुलाकात। वफाकी वज़ीर ख़जाना ने इक्तिसादी सर्वे की रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश की। सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक माली साल 2025-26 में GDP समेत दीगर अहम मुआशी अहदाफ हासिल नहीं हुए। लाइफ स्टॉक शोबे की शरह नमू 3.8% रिकॉर्ड। गद्दों की तादाद में सालाना 1.9% इजाफा। तादाद 61,60,000 तक पहुँच गई। वफाकी वज़ीर ख़जाना रवा माली साल का कौमी इक्तिसादी सर्वे आज पेश करेंगे। सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक ज़राई शोबे की शरह नमू 2.9% रही। अहम फैसलों की मजमूई पैदावार में 6.6% इजाफा रिकॉर्ड। गंदम की पैदावार 4.3% इजाफे के साथ 2,96,00,000 टन रही। चावल, गन्ने और दीगर फसलों की पैदावार में भी इजाफा। ताहम मकई और कपास की पैदावार में कमी रिपोर्ट। चने, आलू, आम और केले समेत मुतादिद अजनास की पैदावार में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड। लाइव स्टॉक शोबे में 3.8% और माहीगीरी में 1.7% नमू रिपोर्ट। दस्तावेज के मुताबिक मवेशियों की तादाद में भी नुमाया इजाफा हुआ। अमरीका के ईरान पे पैदर पे हमले। तेहरान समेत मुख्तलिफ शहर धमाकों से गूंज उठे। बंदर अब्बास, कुशम और हैंगाम जज़ायर समेत मुतादिद इलाकों में हमले। अमरीकी सेंट्रल कमांड की ईरान पर हमलों की तस्दीक। बंदरगाह गान के अतराफ भी जोरदार धमाकों की आवाज़ें। अमरीकी और ईरानी अफवाज के दरमियान समंदर में झड़पों की भी इत्तलात। अमरीकी हुकाम का कहना है कि कार्रवाइयाँ ईरान की मुसलसल जारहियत के जवाब में की गईं। इसराइली मीडिया के मुताबिक हालिया कार्रवाइयों में इसराइल का कोई किरदार नहीं। सदर ट्रंप के मुताबिक ईरान पर बमबारी जल्द रोक दी जाएगी। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में सदर ट्रंप का कहना था कि ईरानी रहनुमाओं ने बमबारी बंद करने का कहा। ईरानी हुकाम के साथ बराह रास्त बात की। ईरान पर हमलों में इसराइल शामिल नहीं। ईरान पर अमरीकी हमलों का जवाब। पासदारान इनकलाब का खित्ते में 18 मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। पासदारान इनकलाब के मुताबिक उर्दन, कुवैत और बहरीन में मौजूद अमरीकी फौजी तनसीबात को कामयाबी से निशाना बनाया। उर्दन के अल राज़िक एयर बेस पर 12 बैलिस्टिक मिसाइल दागे। हमलों में ड्रोन्स भी इस्तेमाल किए। पासदारान इनकलाब का कहना है ये कार्रवाई रात के वक्त ईरान पर होने वाले अमरीकी हमलों के जवाब में की गई। अमरीकी महकमा खारजा की उर्दन में मौजूद शहरियों के लिए हंगामी हिदायत जारी। शहरियों को फौरी तौर पर महफूज मकामात पर मुंतकिली की हिदायत। अमरीकी हुकाम के मुताबिक इतलात है कि उर्दन की फ़ज़ाई हुदूद में मिसाइल, ड्रोन या रॉकेट मौजूद हैं। अमरीकी फ़ौजी हमले और फ़ौजी झड़पें। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ बंद कर दी। ईरानी आला मुश्तरका फ़ौजी कमान के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की कोशिश करने वाले किसी भी जहाज़ को निशाना बनाया जाएगा। आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश के हुक्म में तेल बरदार और तिजारती जहाज़ भी शामिल। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी पाबंदी के खिलाफ वर्जी पर हुर्मुज़ में 2 जहाज़ों को निशाना बनाया गया। अमरीका की जानिब से ईरान पर ताज़ा हमलों के बाद आबनाए हुर्मुज़ में अमरीकी अफवाज और ईरानी पासदारान इनकलाब के दरमियान झड़पें शुरू हुईं। ईरान के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने की धमकियां ताकत नहीं, बेबसी की अलामत हैं। ईरान किसी भी दबाव या धमकी के सामने डटकर खड़ा रहेगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का 2 टोक जवाब। कहा, ईरानी कौम के अज़्म को कमज़ोर नहीं किया जा सकता। ट्रांसपोर्ट, बिजली और पानी के निज़ाम को निशाना बनाने की बातें ईरानी अवाम के हौसले पस्त नहीं कर सकती। ईरान के खिलाफ अमरीकी फौजी कार्रवाइयाँ खित्ते में वसी तर जंग का बाइस बन सकती हैं। यमन के हौसियों ने अमरीका को खबरदार कर दिया। हौसी वजारत खारजा के मुताबिक अमरीकी हमले ईरानी अवाम के अज़्म को कमज़ोर करने में नाकाम रहेंगे। कहा, कशीदगी में इजाफे से आलमी तिजारती रास्ते, तेल और तवानाई की मंडियाँ और सप्लाई चेन्स मुतासर होंगी, जिससे आलमी मईशत को संगीन खतरात लाहक होंगे। कतरी वफ्द अहम सिफारती मिशन पर तेहरान पहुँच गया। ईरानी हुकाम और कतरी वफ्द के दरमियान 2 तरफ़ा ताल्लुकात और इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत होगी। खबर एजेंसी के मुताबिक वफ्द के दौरे में खित्ते में जारी जंग के खात्मे से मुतल्लिक सिफारती अमल भी ज़ेर गौर आएगा। मुज़ाकरात में इलाकाई कशीदगी और सियासी उमूर पर तबादला ख्याल मुतवक्के। कतरी हुकाम की जानिब से दौरे पर फौरी तौर पर कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया।
گلگت بلتستان کی سیاست میں بڑا بریک تھرو، پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے وفود کی گلگت میں مشاورتی ملاقات، حکومت سازی کے لیے ممکنہ فارمولے، سیاسی تعاون اور دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ پیپلز پارٹی وفد میں نیر بخاری، قمر زمان کائرہ، شجیل میمن، ناصر شاہ، صدر پیپلز پارٹی گلگت بلتستان امجد حسین شامل۔ لیگی وفد میں وزیر امور کشمیر میر مقام اور حافظ حفیظ الرحمان شامل۔ ملاقات میں حکومت سازی پر تجاویز سمیت مختلف ملکی و قومی امور پر گفتگو۔ وفود کی حکومت سازی سے متعلق تجاویز مرکزی قیادت کے سامنے رکھنے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی وفد کے مطابق گلگت بلتستان کے عوام نے پیپلز پارٹی کو قیادت کا مینڈیٹ دیا۔ حکومت سازی کے فیصلے جمہوری اصولوں کے مطابق ہیں۔ ایران کی جانب سے امریکی حملوں کے جواب میں آبنائے ہرمز بند کرنے کے اعلان کے بعد پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر آغاز۔ 100 انڈیکس میں 549 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ، جبکہ انڈیکس 1,68,877 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیشنل پولیس اکیڈمی کا دورہ کیا۔ زیر تربیت ASP سے ملاقات، پیشہ ورانہ امور اور تربیتی معیار پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ کی افسران کو جدید ٹیکنالوجی اور سمارٹ پولیسنگ کی ہدایت، کہا فیلڈ میں عوام کے ساتھ حسن سلوک اور فوری مسائل کے حل کو یقینی بنایا جائے۔ زیر تربیت افسران ملک کا مستقبل ہیں اور ان کی بہترین تربیت حکومت کی ترجیح۔ وزیر داخلہ نے زیر تعمیر ہاسٹل اور ماڈل روم کا معائنہ بھی کیا۔ حکومت کا بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو 50 ارب روپے تک ٹیکس ریلیف دینے پر غور۔ انکم ٹیکس سلیب کی تعداد 6 سے بڑھا کر 8 کی بجائے کی جا سکتی ہے۔ ماہانہ 1,83,000 روپے سے زائد آمدن رکھنے والے افراد کو ریلیف دینے پر غور۔ زیادہ آمدن والوں کے لیے بھی ٹیکس شرح میں نرمی کی تجاویز شامل۔ ماہانہ 2,67,000 روپے تک آمدن پر انکم ٹیکس میں 5% تک کمی کی تجویز۔ ماہانہ 4,67,000 روپے تک آمدن پر 29% ٹیکس لگانے، جبکہ 5,83,000 روپے تک آمدن پر 32% ٹیکس شرح مقرر کرنے کی تجویز زیر غور۔ 5,83,000 روپے سے زائد ماہانہ آمدن پر زیادہ سے زیادہ 35% ٹیکس برقرار رکھنے کا امکان۔ سالانہ 70 لاکھ روپے سے زائد آمدن والوں پر یہی شرح لاگو کرنے کی تجویز۔ سالانہ 1 کروڑ سے زائد کمانے والوں پر عائد سرچارج ختم۔ آزاد کشمیر کی سڑکوں پر مقبوضہ کشمیر کی جدوجہد کو نقصان پہنچانے کی سازش بے نقاب۔ احتجاج کی آڑ میں پاکستان مخالف بیانیہ پھیلانے کی کوشش ناکام۔ حریت کانفرنس نے پاکستان مخالف پروپیگنڈے کو کشمیری عوام کے موقف کے منافی قرار دیا۔ پاکستان مخالف عناصر سے لا تعلقی کا بھی اعلان۔ دو ٹوک موقف اپنایا کہ کشمیری عوام پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چند شرپسند عناصر آزاد کشمیر میں انتشار پھیلا کر دشمن کے ایجنڈے کو تقویت دے رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر خاموش رہنے والے آج پاکستان مخالف مہم چلاتے ہیں۔ آئینی اور قانونی معاملات سڑکوں پر نہیں، متعلقہ فورمز پر حل ہوتے ہیں۔ تمام حریت پسند جماعتیں پاکستان کے ساتھ ہیں۔ صومالی قزاقوں کی قید میں موجود پاکستانیوں کی بازیابی کے لیے صومالی قیادت سے رابطے میں ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا صومالی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی کی ہفتہ وار پریس بریفنگ، کہا صومالی وزیر خارجہ نے مغویوں کی جلد رہائی کی یقین دہانی کروائی۔ پاکستان کو مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تشویش ہے۔ تمام فریقین سے ضبط و تحمل اور پرامن حل کا خواہاں ہے۔ اعلیٰ سطحی سفارتی روابط اور علاقائی ملاقاتیں بھی جاری ہیں، جن میں ترک اور لبنانی قیادت کے ساتھ مشاورت شامل ہے۔